चुनाचे अगर कल पंजाब असम्बली का गैर आइनी इजलास मुनक्किद करेंगे ये लोग तो जाहिर है वहां पे मौजूद अपोजिशन उस पर अपना प्रोटेस्ट जो है वो रिकॉर्ड कराएगी और मुनासिब ये होगा कि फेयर प्ले करें आप, जो आज तक तो कभी इमरान खान और उनके साथियों ने किया नहीं है, क्योंकि फेयर प्ले का वर्ड उनकी डिक्शनरी में नहीं है। वो अपने वजीर आला से आइन के मुताबिक इस्तीफा दिलाएं, वरना इस इस्तीफे को हमें चैलेंज करना पड़ेगा और वो सारा अमल खटाई में पड़ जाएगा। हम इस अमल को बिल्कुल नहीं चाहते कि खटाई में पड़े। हम उस बैटल फील्ड में बिल्कुल उतर चुके हैं और लेकिन आइन और कानून की खिलाफ वर्जी ना हो। सो मुख्तसर ये कि वजीर आला पंजाब अपना इस्तीफा गवर्नर पंजाब के नाम सबमिट करें, उसके बाद वो जाने और उनका काम वो उसे मंजूर करते हैं, जो भी उन्होंने करना करें और फिर कानून के मुताबिक और आइन के मुताबिक कल शाम 5 बजे तक वो इस्तीफा मंजूर हो। और क्योंकि उससे पहले अगर ये उसके बाद मंजूर हुआ या उन्होंने इस्तीफा न दिया तो फिर कल भी वजीर आला पंजाब के ओहदे के लिए नॉमिनेशन पेपर 5 बजे के बाद फाइल नहीं हो सकते। ये असेंबली के कवायद में लिखा हुआ है, आप इसकी भी तहकीक कर सकते हैं। सो मौजूदा हुकूमत अब जा तो रही है, लेकिन जाते वक्त कानून और आइन की धज्जियां ना उड़ाई जाए। और दूसरी बात यह है कि हमें इतलात आ रही हैं कि हुकूमत अपने हामियों को इकट्ठा करने की तैयारी फिर से कर रही है रेड जोन के अंदर डी चौक पे। सोशल मीडिया पे भी ये कॉल्स चल रही हैं और टेलीफोन कॉल्स भी चल रही हैं, हमें इतला भी आ रही है। ये एक गैर कानूनी, गैर इखलाकी और गैर आइनी अमल होगा और सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर्स की सरीहन खिलाफ वर्जी होगी। हम मुतनब्बे करते हैं और वार्न करते हैं इस जाते हुए वजीर आजम को, जो अब वजीर आजम नहीं है और जो अकलियत का वजीर आजम है, कि वो इन हरकतों से बाज रहे और लोगों के बच्चों को आपस में लड़ाने की कोशिश न करे और अपने सियासी कारकुनों पर कम से कम रहम खाए और बेगुनाह कारकुनों को लड़ाने की ये साजिश बंद करे। बहुत शुक्रिया। राना सनाउल्लाह खान साहब बात करते हैं, याद साहब फिर जो सवाल और जी। ख्वाजा साहब की बात को आगे बढ़ाते हुए जो है वो जो इस्लामाबाद की इंतज़ामिया है, एडमिनिस्ट्रेशन है और दूसरे अदारे जो लोगों के जानो माल और इस शहर की जो है वो हिफाजत पे मामूर हैं, उन्हें भी ये मुतनब्बे करना चाहूँगा कि ये उनकी जिम्मेदारी है और अटॉर्नी जनरल ने ऑन बिहाफ ऑफ गवर्नमेंट कैटेगोरिकल स्टेटमेंट जो है वो बिफोर दी बेंच ऑफ सुप्रीम कोर्ट हेडेड बाय चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो है वो दी है कि रेड जोन में उस दिन जिस दिन अजलास होगा कोई गैर मुतलका शख्स जो है वो दाखिल नहीं हो सकेगा और तमाम मेंबरान कौमी असम्बली को उनका तल्लुक़ किसी भी जमात से क्यों ना हो, उनको आने में, अपना वोट कास्ट करने में, उसके काउंट होने में और उनके वापस जाने में कतन किसी किस्म की जो है वो रुकावट नहीं होगी। जो पहले ख्वाजा साहब ने बड़ी सराहत इस बात की वजाहत की है कि एक गैर आइनी अमल हुआ है और उस अमल के नतीजे में जो है वो चीफ मिनिस्टर का इंतखाब होने जा रहा है। ये कल को ऐसे भी हो सकता है कि ये मामला जो है ये अदालत में चैलेंज हो और अदालत में चैलेंज होने के बाद ये नोटिफिकेशन या ये रिजाइन जो है ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर हो और उसकी बुनियाद के ऊपर जो है ये जो है इसका वजूद जो है वो गैर आइनी डिक्लेयर हो जाए, तो उसके ऊपर फिर जितनी भी आपने बिल्डिंग जो है वो सारी होगी, वो सारी की सारी जो है वो डिमॉलिश हो जाएगी। इवन एक नए चीफ मिनिस्टर का इंतखाब जो है वो भी जो है वो खटाई में पड़ सकता है। लेकिन चैलेंज जो है वो यकीनन उसमें टाइम लगेगा और अदालत जो है वो एक वक्त लेगी फैसला करते हुए। लेकिन फौरी तौर पे 3 अथॉरिटीज ऐसी हैं कि अगर वो अपनी गलती का एहसास करें और बोनाफाइडी इंटेंशन के साथ सामने आए तो ये मामला इसी वक्त जो है ये हल हो सकता है। नंबर 1, वो नोटिफिकेशन अथॉरिटी जिसने इसको नोटिफाई किया वो यकीनन सेक्रेटरी सर्विसेज जो है वो पंजाब गवर्नमेंट के होंगे। उन्हें ये चाहिए था कि नोटिफिकेशन करने से पहले इस इस्तीफे की जो लीगैलिटीज हैं, फॉर्मेलिटीज हैं, उनको वो चेक करते
اور انہیں ایسی حالت میں اس کو نوٹیفائی نہیں کرنا چاہیے تھا. انہیں چاہیے تھا کہ اس کے اوپر وہ اعتراض لکھتے اور اعتراض لکھ کے جو ہے وہ اس کو واپس کرتے اور اس کو جو ہے وہ کانسٹیٹیوشن اور آئین قانون کے مطابق جو ہے وہ دوبارہ منگواتے. لیکن انہوں نے یہ غلطی کی ہے. انہوں نے اپنی جو آفیشیل ڈیوٹی ہے، جو ان کی کانسٹیٹیوشنل ڈیوٹی ہے، انہوں نے اس کو پورا نہیں کیا. وہ جو صاحب بھی ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ وہ اسی بات کی جو ہے وہ حکومت سے تنخواہ بھی لے رہے ہیں. ان کا ایک مقام ہے، ان کی سینئر موسٹ جو ہے وہ بیوروکریٹ ہو چاہیے کہ وہ ایز اتھارٹی اس نوٹیفیکیشن کو وڈرا کر سکتے ہیں اور وہ یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ مجھ سے لیپس ہوئی ہے، اس لیپس کی بنیاد کے اوپر مجھے یہ نہیں کرنا چاہیے تھا، تو اس نوٹیفیکیشن کو میں وڈرا کرتا ہوں اور اس کو جو ہے وہ واپس بھیجے ٹوورڈز گورنر. یا پھر یہ ہے کہ گورنر صاحب جو ہیں وہ ان رائٹنگ نوٹیفیکیشن اتھارٹی جو ہے اس کو لکھ کے بھیجیں کہ بھئی یہ لیپس مجھ سے ہوئی ہے، میں نے اب اس کا نوٹس لیا ہے، یا میڈیا میں آئی ہو تو میں نے اس کا نوٹس لیا ہے، تو آپ اس کو ڈی نوٹیفائی کریں اور اس کو جو ہے وہ واپس میرے تک بھیجیں. اور اس کو جو ہے وہ عثمان بزدار صاحب کو، جو سابق وزیر اعلیٰ بن چکے ہیں جبکہ آئینی طور پہ وہ ابھی ہولڈ کرتے ہیں آفس، اس کو بھیجیں. تو یا پھر یہ ہے کہ بزدار صاحب، لیکن بزدار صاحب میں تو خیر اتنی سمجھ نہیں ہے کہ وہ یہ کہیں کہ جی مجھ سے یہ غلطی ہو گئی ہے تو لہذا مجھے جو ہے وہ دوبارہ موقع دیا جائے. لیکن اس میں انٹائر رسپانس جو ہے وہ اس آفیسر کے اوپر بنتی ہے جو کہ نوٹیفیکیشن کرنے کی اتھارٹی جو ہے اسے اس ملک کا آئین، اس ملک کا قانون دیتا ہے. انہوں نے بغیر اس کو چیک کیے اس کو نوٹیفائی کیا ہے. ہمارا یہ مطالبہ ہے کہ وہ اس نوٹیفیکیشن کو جو ہے الگ صبح جو ہے وہ سب سے پہلے جب اپنے آفس جائیں اس کو چیک کریں، فائل منگوا کے اس کو دیکھیں اور دیکھنے کے بعد نوٹیفیکیشن کو جو ہے اس کو وڈرا کریں. جی تفصیلاً بات کر لی ہے سعد رفیق صاحب اور رانا ثناء اللہ صاحب نے کہ آج جو ایشو ریز کیا، مگر ایک اور ایشو جو ہے جو تھوڑا سا اس سے ہٹ کے ہے، جو کہ آپ چند دنوں سے دیکھ رہے ہیں کہ نیشنل اسمبلی آف پاکستان میں کس تاخیر سے ووٹ آف نو کانفیڈنس جو ہے اس کی موشن کو موو کیا گیا، اس کے اوپر ڈبیٹ نہیں کرنے دی گئی، اور پھر ایک تو 14 دن پورے نہیں کیے، پھر جب موشن موو ہوا ڈبیٹ نہیں کرنے دی، ڈبیٹ نہ کرنے کے بعد اب بھی اس کو ڈریگ کیا جا رہا ہے. اور اسی طرح پنجاب اسمبلی میں جو کچھ ہو رہا ہے، یہ جو کچھ غیر آئینی اور ان کانسٹیٹیوشنل ہے، یہ کانسٹیٹیوشن کو توڑنا اور کانسٹیٹیوشن کو نہ سمجھنا یا نہ امپلیمنٹ کرنا جن افسران کی ذمہ داری ہے وہ بھی اس کے قصوروار ہیں. اور جو افسران اپنی ڈیوٹی سے زیادہ انلیگل ایکٹ جو ہوگا اس کا ساتھ دیں گے تو ان کو یہ ذمہ داری بھی اٹھانی پڑے گی آنے والے وقت میں. تو یہ ہر فیڈرل گورنمنٹ اور پروونشل گورنمنٹ کے ادارے کو یہ ہم سب کا، آپ وہ کریں جو آئین اور قانون کہتا ہے، اور آپ اپنی جورسڈکشن سے یا انلیگل آرڈر جو ہیں وہ ماننے سے انکار کریں. یہ ہماری سوچ ہے. شکریہ. ایاز صادق صاحب، آپ اسپیکر رہے ہیں، حکومت یہ مشاورت کر رہی ہے کہ اسپیکر صاحب کوئی ایسی رولنگ دے دیں کہ جو تحریک عدم اعتماد پر ووٹنگ ہے اس کی گنتی نہ ہو سکے اور سپریم کورٹ کا بہانہ بنا کے رولنگ دیں. تو کیا اسپیکر کے پاس کوئی ایسا اختیار ہے کہ تحریک عدم اعتماد پر ووٹنگ کے حوالے سے کوئی رولنگ دے سکے؟ کانسٹیٹیوشن میں جو چیز لکھی ہوئی ہے، درج ہوئی ہے، ایک طریقہ ہے ووٹ آف نو کانفیڈنس کا، اس کے اوپر کوئی کسی طرح کی رولنگ نہیں آ سکتی. اس کو پروسیس کو پورا کرنا ہے. ان کو کوئی رولنگ، وہ صرف کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ سے ہی چینج کیا جا سکتا ہے 2/3 کے ساتھ، اس کے بغیر یہ چینج نہیں ہوگا. سر، ایک طرف آپ عدالت جا رہے ہیں اور دوسری طرف حمزہ شہباز بھی جو ہے میدان میں آ رہے ہیں، کتنے چانسز ہیں، کتنے پر امید ہیں کہ حمزہ شہباز جن کو پوری اپوزیشن کی حمایت حاصل ہے کہ وہ سی ایم بن سکتے ہیں؟ گزارش یہ ہے کہ حمزہ شہباز صاحب کو متحدہ اپوزیشن نے اپنا امیدوار نامزد کر دیا اور انشاءاللہ تعالی ہم مرکز کی طرح وہاں بھی اپنے ہدف کو آلموسٹ اچیو کر چکے ہیں. مگر مجھے ایک گزارش ضرور کرنی ہے. پنجاب کے گورنر ہمارے دور میں بھی گورنر رہے ہوئے ہیں اور برٹش پارلیمنٹ میں وہ اس کے رکن رہے ہیں. آئین اور قانون کی جتنی سمجھ انہیں ہونی چاہیے شاید ہی کسی دوسرے کو. تو شریف آدمی ہے وہ. تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ان کو اپنی یہ جو
वजीर आला पंजाब ने इस्तीफा दिया और गलत नाम से इस्तीफा दिया है, जैसे कि राना सनाउल्लाह खान साहब ने 3 अथॉरिटीज बताई हैं। सेक्रेटरी सर्विसेज तो पता नहीं हिम्मत करे ना करे, उस्मान बुजदार साहब में भी इतनी हिम्मत नहीं है, हम उन्हें जानते हैं। सरवर साहब को ये चाहिए कि वो या तो ये इतराफ कर लें कि वो आइन और कानून से नाबलद हैं, बिल्कुल पैदल हैं, और अगर उन्हें आइन और कानून की कोई समझ है तो फिर वजीर आला पंजाब को, उस्मान बुजदार साहब को जो अब तक वजीर आला हैं और नोटिफिकेशन इलीगल और अनकॉन्स्टिट्यूशनल हो गया है, उनसे उनको इस्तीफा दोबारा तलब करना चाहिए अपने नाम से, उसके बाद मंजूर करें और फिर वो उन प्रोसीडिंग्स का तब आगाज कर सकेंगे अकॉर्डिंग टू लॉ एंड कॉन्स्टिट्यूशन जो नए कायदे ईवान के इंतखाब के मुतालिक है। बहुत सर, शुक्रिया। मंजूर तो गवर्नर ने ही किया है, एड्रेस उसमें प्राइम मिनिस्टर को किया गया है। आप ये कह रहे हैं कि जो एड्रेस का हेडिंग उसकी है वो गलत है। यही क्या जी? सर, 2 सवाल है। एक तो ये कि हुकूमत पंजाब में जो चेंज के लिए इतनी उजलत में क्यों है, जबकि वफाक में हमने उलझ देखा। दूसरी बात ये, कल इजलास होता है जिसे आप कह रहे हैं हर कॉन्स्टिट्यूशन को गैर आईनी होगा, पिछले प्रोसीजर को देखते हुए रेजिग्नेशन, तो अपोजिशन शिरकत करेगी इस इजलास में? ना सिर्फ वहाँ पे शिरकत करेगी बल्कि वहाँ पे अपना एहतजाज रिकॉर्ड कराएगी और वो कोशिश करेगी कि इस तरह के गैर आईनी इजलास को मुलतवी करवाया जाए और ये कानून और आइन के मुताबिक इसको